حي على الفلاح. अस्सलामुअलैकुम। आज हम एक बहुत ही दिलचस्प मौजू पर बात करने वाले हैं। कैसे एक मजहबी शख्सियत का मिशन तकरीबन 30 साल के अरसे में एक मुसले से शुरू होकर नबूवत के दावे तक पहुंचा। हम मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद के दावों के इस इर्तिकाई सफ़र को देखेंगे और समझने की कोशिश करेंगे कि ये तब्दीलियां आखिर हुई कैसे और क्यों। ये वीडियो हमने मशहूर किताब कादियानियत तहक़ीक़ व तज्ज़िया अज़ अबुल हसन नदवी से बनाई हैं। और यही वो मरकजी सवाल है जिसके गिर्द हमारी आज की सारी बातचीत घूमेगी। क्या ये सब कुछ एक पहले से तयशुदा मंसूबा था, या फिर वक्त और हालात के साथ साथ इनके मिशन की नोयत खुद ब खुद बदलती चली गई? तो चले हम मिलकर उनकी अपनी किताबों की रोशनी में इस सफ़र को देखते हैं। तो कहानी शुरू होती है 1880 की दहाई से। ये वो वक्त था जब हिंदुस्तान में एक अजीब मजहबी और सियासी हलचल थी। इसी माहौल में मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद एक मुस्ले और इस्लाम के दिफा करने वाले के तौर पर मंजर आम पर आए। अच्छा, इनका जो सबसे पहला दावा था वो था मुजद्दिद होने का। इस्लामी रिवायत में मुजद्दिद उस शख्स को कहते हैं जिसे हर सदी के शुरू में दीन को उसकी असली हालत में वापस लाने के लिए भेजा जाता है। अब ये एक बहुत बड़ा दावा तो था, लेकिन ये नबूवत से एक बिल्कुल अलग चीज़ थी। तो 1880 से लेकर 1884 तक उनका बुनियादी पैगाम यही रहा कि वो इस सदी के मुजद्दिद हैं और उन्हें खुदा ने बिगड़ते हुए हालात की इस्लाह के लिए भेजा है। समझ लें कि ये उनके मिशन का पहला पड़ाव था। इन इब्तदाई दावों की सारी बुनियाद उनकी मशहूर ज़माना किताब बराहीन अहमदिया पर थी। लेकिन यहाँ एक बहुत ही दिलचस्प बात है। इसी किताब में उन्होंने एक ऐसा बीज बोया जो आगे जाकर एक बहुत बड़ा दरख्त बनने वाला था। उन्होंने लिखा कि उनकी सिफ़ात हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम से बहुत मिलती जुलती हैं। ये नुक्ता याद रखिएगा क्योंकि ये आगे जाकर बहुत अहम साबित होने वाला है। और फिर आता है साल 1891, वो साल जिसने सब कुछ बदल कर रख दिया। यहाँ से कहानी एक बिल्कुल नया ड्रामेटिक मोड़ लेती है और उनका मिशन एक मुसल्लह के दायरे से कहीं आगे निकल जाता है। 1891 में अब दावा सिर्फ मुजद्दद का नहीं रहा था। अब एक नया और बहुत ही बड़ा दावा सामने आया कि वो मसीह मौऊद हैं, यानी वो मसीह जिनके आने का मुसलमानों और ईसाइयों को सदियों से इंतज़ार था। ये एक इंकलाबी कदम था, लेकिन इस दावे को साबित करने के लिए उन्हें एक बहुत बड़े रिवायती इस्लामी अकीदे को चैलेंज करना पड़ा। उन्होंने ये नज़रिया पेश किया कि हज़रत ईसा को आसमान पर जिंदा नहीं उठाया गया, बल्कि वो एक तबई मौत मर चुके हैं। जाहिर है, अगर पहले मसीह वफ़ात पा चुके हैं, सिर्फ तभी तो एक नए मसीह मौऊद के आने की कोई गुंजाइश बन सकती है। और ये सिर्फ जुबानी कलामी दावे नहीं थे। इसी साल यानी 1891 में फतह इस्लाम और इज़ाला ओहाम जैसी किताबें शाया हुईं, जिन्होंने इन नज़रियात को बाकायदा तौर पर पेश किया, और यूं मजहबी हलकों में एक तूफ़ानी बहस छिड़ गई। लेकिन कहानी यहाँ भी ख़त्म नहीं हुई। सफ़र का आखिरी और शायद सबसे मुतनाज़ा मरहला तो अभी बाकी था। अब हम उनके दावों के बिल्कुल उरूज पर पहुँचते हैं, वो दावा जिसने इस्लामी दुनिया में सबसे ज़्यादा हलचल मचाई। 1901 में एक और दावा सामने आया जो पिछले तमाम दावों से कहीं बड़ा था। मुजद्दिद और मसीह मौऊद के बाद अब उन्होंने खुद को नबी और रसूल भी करार दे दिया। ये वो दावा था जिसने इन्हें मरकजी धारे के मुसलमानों से, आप कह लें कि वाज़े तौर पर अलग कर दिया। अब सवाल ये पैदा हुआ कि ये कैसी नबूवत है, जबकि मुसलमानों का अकीदा तो ये है कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी हैं। तो उन्होंने इसकी एक ख़ास तशरीह पेश की जिसे ज़ल्ली या बुरूज़ी नबूवत कहा गया। यानी ये कोई नई या आज़ाद नबूवत नहीं, बल्कि ये हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ही नबूवत का एक रूहानी अक्स है जो उनकी कामिल पैरवी की वजह से उनमें ज़ाहिर हुआ। इस दावे का एक बहुत ही संगीन नतीजा भी निकला। इनकी तहरीरों के मुताबिक जो शख्स भी इनके इस नबूवत के दावे को नहीं मानेगा, उसे दायरा इस्लाम से खारिज समझा जाएगा। इस एक नुक्ते ने इनकी जमात और बाकी मुसलमानों के दरमियान एक बहुत वाज़ेह लकीर खींच दी। ये बार बार बदलते हुए दावे सच को मजबूत नहीं करते, बल्कि इसे कमज़ोर करते हैं। लेकिन यहाँ एक गहरा मसला है, एक ऐसा मसला जिसे नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। ये दावे मुस्तकिल नहीं रहे, ये बदलते रहे, तरक्की करते रहे
اور وقت کے ساتھ مختلف شکلیں اختیار کرتے رہے۔ اور جب کوئی دعویٰ بار بار بدلتا ہے تو ایک اہم سوال پیدا ہوتا ہے، کیا یہ واقعی الہامی سچ ہے یا انسانی تبدیلی؟ کیونکہ سچ کو بدلنے کی ضرورت نہیں ہوتی، سچ کو اصلاح کی ضرورت نہیں ہوتی، سچ ہمیشہ ایک جیسا رہتا ہے۔ حقیقت میں یہ ایک واضح نتیجے کی طرف اشارہ کرتے ہیں۔ عدم تسلسل سچائی کی نشانی نہیں بلکہ غلطی کی نشانی ہے۔ اچھا، ان بڑے دعووں کے علاوہ بھی کچھ اور اہم عقائد اور پیشین گوئیاں تھیں جنہوں نے ان کے مشن کو ایک شکل دی۔ چلیں ان پر بھی ایک تیز سی نظر ڈالتے ہیں۔ ایک بہت بڑا اعلان تھا تلوار کے جہاد کی منسوخی کا۔ برطانوی راج کے اس دور میں ان کا کہنا تھا کہ اب دین کو پھیلانے کے لیے جنگ کی کوئی ضرورت نہیں، بلکہ یہ دور قلم اور دلیل کا ہے۔ ان کی سب سے مشہور اور متنازع پیشین گوئیوں میں سے ایک محمدی بیگم نامی خاتون سے ان کی شادی کے بارے میں تھی۔ یہ 1888 میں کی گئی ایک پیشین گوئی تھی جو ان کی زندگی میں پوری نہیں ہوئی، اور یہ آج تک ان کے مخالفین کے لیے ایک بڑا نقطہ اعتراض بنی ہوئی ہے۔ اپنی زندگی کے آخری سالوں میں ان کے دعوے اور بھی زیادہ وسیع ہو گئے۔ انہوں نے کہا کہ ان کی آمد دراصل حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ہی دوسری روحانی آمد ہے، اور یہاں تک کہ وہ ایک نئی شریعت کے بھی حامل ہیں۔ تاریخ ہمیں ایک واضح معیار دیتی ہے۔ پہلے آنے والے انبیاء، ان کی پیش گوئیاں پوری ہوئیں، ان کے الفاظ حقیقت سے ہم آہنگ تھے، ان کی باتیں وقت کی کسوٹی پر پوری اتریں۔ لیکن یہاں ہم ایک مختلف منظر دیکھتے ہیں۔ جو پیش گوئیاں کی گئیں وہ پوری نہ ہو سکیں۔ واقعات ویسے پیش نہیں آئے جیسا دعویٰ کیا گیا تھا۔ نتائج پیش گوئیوں سے میل نہیں کھاتے تھے، اور جب پیش گوئی پوری نہ ہو تو یہ دعوے کی بنیاد کو چیلنج کرتی ہے۔ تو ہمارے سامنے دو واضح حقیقتیں رہ جاتی ہیں: بدلتے ہوئے دعوے اور نامکمل پیش گوئیاں، اور یہ دونوں مل کر ایک کہانی سناتے ہیں، الہامی یقین کی نہیں بلکہ انسانی غلطی کی۔ سچ ثابت ہوتا ہے، یہ خود کو بار بار نہیں بدلتا۔ تو اس پورے سفر کو اگر ایک ساتھ دیکھنا ہو تو کیسا لگے گا؟ چلیے ان تمام مراحل کو جوڑ کر ایک مکمل تصویر دیکھتے ہیں۔ یہ ہے وہ مکمل ٹائم لائن جو اس پورے ارتقائی سفر کی کہانی بتاتی ہے۔ ایک مسلح سے سفر شروع ہوا، پھر مسیح موعود، پھر نبی، اور آخرکار ایک شریعت لانے والے تک کا دعویٰ۔ یہ ایک مسلسل آگے بڑھنے والا سفر تھا۔ اس پورے سفر کو سمجھنے کا بہترین طریقہ یہ ہے کہ اسے ایک بدتدریج بڑھتے ہوئے پیمانے یا ایک سیڑھی کی طرح دیکھا جائے۔ پہلا قدم تھا مسلح کا، دوسرا قدم تھا مسیح کا، اور آخری سب سے اونچا قدم تھا نبی کا۔ ایسا لگتا ہے کہ ہر اگلا دعویٰ پچھلے دعوے پر ہی تعمیر کیا گیا تھا۔ تو آخر میں یہ سوال ہمارے سامنے آتا ہے کہ جب کسی مذہبی تحریک کا ارتقاء اس قدر واضح طور پر دستاویزات میں موجود ہو تو یہ ہمیں اس کے بانی اور ایسی تحریکوں کی فطرت کے بارے میں کیا سوچنے پر مجبور کرتا ہے؟ اسی سوال پر آپ کو سوچنے کے لیے چھوڑتے ہیں۔ بہت شکریہ۔ امام مالک رحمہ اللہ تعالی کا قول ہے، دنیا میں کوئی ایسا شخص نہیں ہے کہ جس سے اختلاف نہ ہو سکے سوائے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے۔